अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, ये जो खातून है पिन की अनमोल उर्फ पिन की मोगे वाली नहीं समझ लेना आपने, वो पंजाबी फिल्मों में अक्सर आती है। ये जो खातून है नाज़रीन, इसे कोकैन क्वीन भी कहा जा रहा है। ये पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन, पाकिस्तान के मीडिया में आज नाज़रीन ये छाई हुई है। इसके बारे में जो डिटेल्स आ रही है वो बड़े खौफनाक है। इसने बहुत बड़े बड़े नाज़रीन चंद चढ़ाए हुए हैं, और जितनी बड़ी ये मालदार खातून है, जितना माल इसने बनाया और जिस तरीके से ये बाकायदा से एक पूरा नेटवर्क नाज़रीन कोकैन का या महंगे इतने ड्रग्स का ऑपरेट करती रही है, ये इंतहाई परेशान कुन डेटा या मालूमात इसके सामने आ रही है, ये आपके सामने रखते हैं। लेकिन एक और नाज़रीन जो वेरिएबल है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन लगातार इस खातून के ऊपर मैराथन ट्रांसमिशन कर रहा है। क्या शादेब खानजादा साहब का प्रोग्राम हो, क्या 8 बजे का प्रोग्राम, क्या 9 बजे की खबरें, क्या 7 बजे की ट्रांसमिशन, 6 बजे की ट्रांसमिशन, सब कुछ नाज़रीन सिर्फ और सिर्फ इस खातून के इर्द गिर्द पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर घूम रहा है। ये नॉर्मल नहीं है। इतनी ज्यादा ट्रांसमिशन, इतनी ज्यादा हाइप नाज़रीन, ये नॉर्मल नहीं है, ये अब नॉर्मल है। अब समझ से बाहर है कि पाकिस्तान का मीडिया क्या छुपाने की कोशिश कर रहा है। कहीं ना कहीं पर कोई ना कोई डिस्ट्रक्शन तो लाजमी क्रिएट की जा रही है। भाई ये समझ से बाहर है कि वो क्या है, उसकी तरफ आते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, अमेरिका के अंदर एक पूरी लॉबी नाज़रीन फुल ऑन हरकत में आ गई है, और जो गंद उनके अपने मुंह के ऊपर पड़ा हुआ है, वो अपने मुंह से गंद साफ करने के बजाय शीशा तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो लॉबी हरकत में आई है नाज़रीन, ये भारतीय लॉबी है, ये लॉबी है, इजरायली लॉबी है, ये लिंडसे ग्राहम है नाज़रीन, ये सफेद सर वाला, ये फुल ऑन यानी कि पालतू है, ये अमेरिकी चमचे का फुल ऑन पालतू है। अब ये नाज़रीन पाकिस्तान के खिलाफ एक माहौल बना रहा है, एक नैरेटिव बना रहा है, एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रहा है, और पाकिस्तान जो मीडिएशन का एक फैसिलिटेटर का रोल प्ले कर रहा है, पीस इनेबलर के तौर पर दुनिया सारी पाकिस्तान को रिपोर्ट कर रही है। एंड वी आर सीइंग नाउ, हम देख रहे हैं, हम खुद इस रजीम के या बहुत सारे हवालों से क्रिटिक हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान एक बड़ा कंस्ट्रक्टिव और पॉजिटिव रोल प्ले कर रहा है, और यही रोल नाज़रीन पाकिस्तान को प्ले करना चाहिए। जंगों का हिस्सा पाकिस्तान नहीं बन सकता। पाकिस्तान अमन के लिए कोशिश कर सकता है, पाकिस्तान एफर्ट कर सकता है, और पाकिस्तान वही कर रहा है, और बहुत ही नाज़रीन सिंसियरली कर रहा है, बहुत ही सिंसियरली कर रहा है। उस सारी चीज को नाज़रीन बाकायदा से सबोटाज करने की एक मुनज़्ज़म कोशिश की जा रही है। सीबीएस की खबर के ऊपर ये नाज़रीन चिट्टे सर वाला, सफेद सर वाला, ये जो बुढ़ा है अमेरिकी लिंडसे ग्राहम, आई एम सॉरी, मुझे बड़ा बुरा लगा है, मुझे इसकी गुफ्तगू सुनकर बड़ा बुरा लगा है। इसने बाकायदा से एक अहम तरीन कमेटी की मीटिंग में इसने जहां पर पीटर ब्रैन हेडसेट, इनका जो वॉर सेक्रेटरी है, डिफेंस सेक्रेटरी है, वो भी मौजूद है, और जो जनरल कैन है, जनरल जॉन कैन, ये इनके चेयरमैन हैं ज्वाइंट चीफ ऑफ द स्टाफ के, उनसे लिंडसे ग्राहम सवाल क्या पूछ रहा है? भाई सवाल यह होना चाहिए कि आपने हार्मोज क्यों नहीं खोल रही। सवाल यह होनी चाहिए कि ईरान तुम लोगों को लगातार फेंटा लगाई जा रहा है, उसका हल क्या है। सवाल यह है कि भाई जो ब्लॉकेड है, जो ईरान कह रहा है खत्म करो, हम अपना हार्मोज खोलें। सवाल यह है कि भाई दुनिया भर में महंगाई हो रही है। सवाल यह होना चाहिए कि फूड क्राइसिस दुनिया भर में क्रिएट किया जा रहा है। ये बंदा नाज़रीन, ये खास किस्म की लॉबी का एक अहलकार, ये सवाल ये पूछ रहा है कि भाई आपने वो खबर सुनी है कि नूर खान एयरबेस के ऊपर ईरानी फाइटर जेट्स और जासूस तैयारे वहां पर खड़े थे। जनरल कह रहे, जो कैन है वो कह रहे हैं जी बिल्कुल सुनिए। तो क्या कहता है कि क्या आप वेरीफाई कर सकते हैं कि ये बात दुरुस्त है, कि ठीक है या गलत है। उसने कहा सर, हम वी आर इन द मिडल ऑफ द मीडिएशन, एक सालसी का रोल पाकिस्तान प्ले कर रहा है, हमारा एक कॉन्फ्लिक्ट है मिडिल ईस्ट के अंदर, पूरी दुनिया फंसी हुई है, थोड़ा सांस ले, थोड़ा ठंडा हो, को ठंडा पानी पी, लस्सी से पी, रिलैक्स हो, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। या ये खबर है और खबर की हद तक की रिपोर्ट हुआ है। उसके बाद ये बंदा नाज़रीन कहता है नहीं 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 नहीं, अगर ये बात सच है तो हमें ये बात देखनी पड़ेगी कि अमेरिका कहीं पाकिस्तान कहीं डबल गेम तो नहीं खेल रहा। क्या पाकिस्तान फेयरली मीडिएट कर रहा है या नहीं कर रहा। आई कैन नॉट ट्रस्ट पाकिस्तान, मे बी वी नीड टू लुक समबडी एल्स। वाह वाह वाह। लिंडसे ग्राहम नाज़रीन ये कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान डबल गेम तो नहीं कर रहा, हमें देखने की जरूरत है। और रियलिटी है नाज़रीन कि नूर खान एयरबेस के ऊपर आकर कोई भी ऐसे तैयारे खड़े हो ही नहीं सकते। जो तैयारे आए वो उस वक्त आए जब ईरानी ऑफिशियल्स पाकिस्तान के अंदर है, अमेरिकन तैयारे भी यहां पर आए। ये तैयारे नाज़रीन उस वक्त यहां पर खड़े रहे या यहां पर मौजूद रहे जब ये बातचीत हो रही थी कि सेकंड राउंड ऑफ नेगोशिएशंस या टॉक्स होनी है। ये एक ऐसे टाइम के बारे में, एक ऐसे मौके के ऊपर बातचीत हो रही है कि जब नाज़रीन ईरान के ऑफिशियल्स को, ईरान के बहादुर दिलेर नाज़रीन गैरतमंद ऑफिशियल्स जो पाकिस्तान के अंदर आए, हमारी खुशकिस्मती है वो पाकिस्तानी सरजमीन पर नाज़रीन उतरे, उनकी सिक्योरिटी टॉप प्रायोरिटी, टॉप मोस्ट प्रायोरिटी थी, सबसे अहम तरीन तरजीह थी। उसके बारे में ये लिंडसे ग्राहम बाकायदा से एक माहौल बना रहा है फुल ऑन। अच्छा, ये बंदा बार बार इस चीज को पुश कर रहा है, प्रेसिडेंट ट्रंप को पुश कर रहा है कि भाई ईरान को न्यूट्रलाइज कर दो, ईरान को एलिमिनेट कर दो। बाकायदा से इस बारे में ये बंदा पूरा फुल ऑन एक्टिव है। और अब ये पाकिस्तान को, अच्छा फिर इसे जाकर नाज़रीन मसला वहां पर क्रिएट होता है जब डोनाल्ड जे ट्रंप से ये सवाल किया गया।
اب یہ اگین پلانٹڈ سوال، پلانٹڈ سٹوری، پلانٹڈ نیریٹو، بیانیہ، یہ سب کچھ بنایا جا رہا ہے. ٹرمپ سے یہ سوال ہوا کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ کیا تم پاکستان کے بارے میں سمجھ رہے ہو کہ انہوں نے کوئی ادھر تیاری وغیرہ کھڑے ہوئے ہیں اور کوئی ڈبل گیم وہ کھیل رہے ہیں. تو ٹرمپ نے بڑا کیٹیگورکلی کہا نو دے آر گریٹ، فیلڈ مارشل از گریٹ، عاصم منیر از گریٹ، پاکستان از ڈوئنگ گریٹ، اور وہ ایک بڑی سنسیئر ایفرٹ کر رہے ہیں نیگوسیشنز کی اور یہ جو تاکہ معاملات کسی طرح سے سارٹ آؤٹ ہو. اٹس اے ویری ٹرکی سچویشن فار پاکستان رائٹ ناؤ. امریکنز ٹرسٹیبل نہیں ہیں، یہ چمڑی ٹرسٹیبل نہیں ہے، یہ لوگ ٹرسٹیبل نہیں ہیں، یہ پورا ایک ماحول بنا رہے ہیں اور ان کا جب بھی منہ کالا ہوگا یہ نزلہ سارا پاکستان کے اوپر پھینکیں گے. وی نیڈ ٹو بی ویری ویری مچ کیئرفل. ہم ایک سنسیئر ایفرٹ کر رہے ہیں، ہمیں اسی کے اوپر فوکس رکھنا چاہیے، ہمیں اسی ایفرٹ کو آگے لے کر جانا چاہیے اور ہم وہی چیز کر رہے ہیں. بٹ وی نیڈ ٹو بی ویری ویری کیئرفل. لیکن کیونکہ آج نہیں تو کل اس کا جو ڈاؤن فال ہوگا ناظرین، اللہ نہ کرے لیکن یہ لازمی اس میں پاکستان کو اس کے اندر گھسیٹنے کی یا گھسیٹنے کی کوشش کریں گے. ابھی تو ٹرمپ کیٹیگورکلی منع کر چکا اور ایسا نہیں، اور حقیقت بات ہے ناظرین ایسا نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں. یہ بالکل ایک فیبریکیٹڈ، ایک جعلی، ایک بے بنیاد قسم کی خبر کو گھڑا گیا اور اسے اس کے بعد یہ پھیلایا جا رہا ہے. اچھا ناظرین، یہ جو خاتون ہے جناب، یہ جو انمول عرف پنکی، یہ جو کوکین مہنگا ترین نشہ ہے ناظرین، دنیا کا مہنگا ترین نشہ کوکین ہے. اچھا، یہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس خاتون نے اپنی شناخت چھپانے کے لیے اپنی انگلیوں کو تیزاب سے جلایا ہوا تھا. یعنی کہ بایو میٹرک جب یہ کرتی تھی تو اس سے پہلے اس خاتون نے وہاں پر اس کا نام نہ آ جائے، اس نے تیزاب سے جلایا ہوا تھا. پھر ناظرین اس کے بارے میں رپورٹ ہو رہا ہے کہ لاہور میں منشیات کی خفیہ لیبارٹری اس خاتون نے قائم کی ہوئی تھی اور اس کا باقاعدہ سے ایک نیٹ ورک ہے جو کہ بچھا ہوا تھا. پھر ناظرین یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ایک پولیس والے کے ساتھ اس نے شادی کی ہوئی تھی. اب یہ جو ڈیلنگ کر رہی ہے ناظرین، یہ بغیر پولیس کے ہو ہی نہیں سکتی، اور یہ حقیقت ہے کہ نشہ بک ہی نہیں سکتا بغیر پولیس کی فیسیلیٹیشن کی. اور یہ جو پولیس آج پروٹوکول دے رہی ہے، یہ آہستہ آہستہ اس کی ڈیٹیل سامنے آئیں گی تو آپ کو پتہ چلے گا. اچھا، پھر ناظرین یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اس خاتون نے کروڑوں روپے کی رشوتیں دی. وہ تو اس کے لیے بڑا آسان ہے چونکہ اتنا مہنگا نشہ یہ بیچ رہی ہے. اچھا، پھر ناظرین اس کے بارے میں جو خبریں آ رہی ہیں کہ جناب یہ کوکین میں یہ انڈیویجولی ایک نیٹ ورک چلاتی تھی. یہ جھوٹ ہے، یہ پورا نیٹ ورک چلتا ہے، اس میں بہت ساری شخصیات شامل ہوتے ہیں، بہت سارے عہدیداران شامل ہوتے ہیں، تبھی جا کر یہ نیٹ ورک چلتا ہے. پھر ناظرین یہ کوکین شوبز کے بہت ساری شخصیات یعنی ایکٹرز اور ایکٹریسز کو بیچتی تھی. اور جو خبر آ رہی ہے کہ یونیورسٹی میں خاص طور پر 20-22 سال کے ناظرین ہمارے نوجوان بچے، یہ ان کی جوانیاں کھا گئی. یہ زہر کے خاتون انہیں بیچتی رہی. یہ حرام خور ناظرین یہ ان 20-22 سال کے، 18 سال کے، 20 سال کے بچوں کو یونیورسٹیز کے اندر، کالجز میں جا کر ناظرین یہ نشہ پہنچاتے رہے. اور افسوسناک بات یہ کہ 2013 سے یہ ناظرین خاتون کام کرتی رہی، 2010 سے، بلکہ پریکٹیکلی 2010 سے اور 2013 سے، یعنی یہ کنٹرول جما چکی تھی مارکیٹ کے اندر. لاہور، کراچی، اسلام آباد کے اندر اس کے پورے نیٹ ورکس ہیں جو کہ کام کر رہے ہیں، اور تمام تر جو ویل آف سوسائٹیز ہیں وہاں پر یہ ڈرگ پہنچاتی رہی ہے خاتون. اور یہ تقریباً ناظرین 16 سالوں سے ایکٹیولی یہ زہر ہماری نوجوان نسل تک یہ پہنچاتی رہی ہیں. اس کی کمائی کے بارے میں سوال ہوا، محمد مالک صاحب نے کیا تو جواب یہ آیا کہ بھائی یہ خاتون اربوں روپے کما چکی تھی اور یہ بلکہ کروڑوں روپے کی دہاڑی لگاتی تھی. ایک جرنلسٹ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جب یہ خاتون اپنے گھر سے باہر نکلتی تھی تو 1 منٹ میں ناظرین یہ 5,000 روپیہ خرچ کرتی تھی. جب یہ واپس گھر میں جاتی تھی تو 50 سے 60 لاکھ روپیہ یہ بانٹ کر جاتی تھی. یہ بانٹ کر، یعنی پیسہ پھینک، وہ پیسہ دکھا میرا موڈ بنے آیا، وہ کیا میرے ذہن سے نکل گئی ہے کہ پیسہ دکھا میرا موڈ بنے، یہ موڈ بناتی تھی. یہ بتایا جا رہا ہے کہ غریبوں میں بھی پیسہ بہت زیادہ دیتے تھے. ایک طرف بچوں کی جوانیاں چھینتے تھے، خاندانوں کے خاندان ناظرین، لوگوں کی جوانیاں، چراغ، ان کے کسی کا ایک بیٹا ہے ناظرین، کسی کے 2 بیٹے برباد کر گئی، تباہی پھیلا گئی. اور اب جو ڈیٹیلز آ رہی ہیں یہ انتہائی خوفناک ہے اور انتہائی پریشان کن ہے. بٹ وی نیڈ ٹو آئیڈینٹیفائی کہ اس کے پیچھے ہے کون، یہ کون سا نیٹ ورک تھا ناظرین جو آپریٹ کر رہا تھا، اور یہ کتنے لمبے ٹائم سے، آخر 1 دہائی سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے، یہ کیسے اتنی تگڑی خاتون بنی، اربوں روپے کما گئی اور کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، اور کیسے آپریٹ. اچھا، پھر اس کا جو نیکسس تھا اس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ لڑکیاں اور لڑکے شامل ہیں. پھر یہ بڑے جڑے ہوئے لوگ تھے اور یہ ٹیلی فونک کمیونیکیشن کرتے تھے اور بڑے اسٹرانگلی انہوں نے اپنی جڑیں ہر جگہ کے اوپر اپنی جڑیں باقاعدہ سے انہوں نے بنائی ہوئی تھی. خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.